تسکین پائیں گے ادب ملحوظ رکھنے کی ضرورت ہے یہاں نادا یور سے پاک ہے بابا کیا تشریف لائیں گے سامعین میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہاں کے بابا کے دیوانے کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور کمیٹی جتنی بھی کمیٹی کے لوگ ہیں جتنے بھی دو سال کے بعد یہ ان کی محبت ہے بابا سے جو یہ عرس پاک ہو رہا ہے تو کمیٹی والوں کی طرف سے یہ بابا سے کیا کہہ رہے ہیں یہ توجہ کریے گا اپنا تمہیں بنایا میری بات بن گئی دل میں تمہیں سمایا میری بات بن گئی یا میرے ابدال شاہ بابا اپنا تمہیں بنایا میری بات بن گئی دل میں تمہیں سمایا میری بات بن گئی قربان جاؤں شان کریمی پہ میں تیری منہ سے بھی کہنا پایا میری بات بن گئی یا بابا ابدال شاہ بابا یہ سارے کمیٹی کے لوگ جتنے عرس میں موجود ہیں سب آپ سے کیا کہہ رہے ہیں وہ مجھ میں ہے میں اس میں ہوں دونوں ہیں رازدار فرید بھائی سعید بھائی وہ مجھ میں ہے میں اس میں ہوں دونوں ہیں رازدار ہے تاجداروں کا بھی میرا یار تاجدار اب اس سے بڑھ کے بندگی کیا لاؤں سرفراز سجدے میں میں ہوں اور میرے سامنے ہے یار تو تیرے در سے میرا گزارا بہت بہت شکریہ لیکن میں دیکھنا چاہتا ہوں میری ماں بہنیں ادھر دینے میں کنجوسی کر رہی ہیں ادھر بہت پیسہ دیا لیکن بابا کا صدقہ جو آج دے گا
कसम खुदा की उसके घर में एक साल तक कोई मुसीबत नहीं आई थी। क्यों तेरे दर से बाबा का सदका दिया है 100 रुपए से नवाजा बहुत बहुत तेरे डर से कमेटी वाले सारे ये क्या कह रहे हैं, ऐ मेरे अब्दाल शाह बाबा कैसे छोड़ू कर दीजिए और मेन माइक की आवाज को बढ़ा दीजिए। सईद भाई कैसे छोड़ू
मस्तान शाह बाबा तवज्जो चाहता हूं मैं कैसे छोड़ू मैं आपके दर को कैसे छोड़ू मैं आपके दर को कैसे छोड़ू मैं आपके दर को या मेरे बाबा निजामी अब्दाल शाह बाबा शकुर बाबा कौन है अभी तक आप हैं शकुर बाबा माशाल्लाह शकुर बाबा सुनिएगा आप निस्बती इसलिए शेर सुनना जानू निकले जानू निकले शकुर बाबा और हमारे जुगनू बाबा माशाल्लाह शकुर बाबा उसने जानू निकले तुम्हारे ऐसा मरना
मस्तान शाह बाबा आज तुम्हें पुकारा मुश्किल जो आप पड़े मुझ पर क्यों मेरे दिल में मेरे दिल ने कि मेरे दिल ने तुम्हें पुकारा हो जाए कुछ दिन के लिए तो उर्स बंद हो सकता है हमेशा के लिए नहीं क्यों हर मर्ज का इलाज है ना अल्लाह कोई ना कोई रास्ता निकालता है इसलिए कहा है लाख दुश्मन जमाना हो जाए शकूर बाबा जुगनू बाबा शेर पर पूरी कमेटी को तवज्जो चाहता हूं शकूर बाबा जुगनू बाबा देखिएगा शेर सुनिएगा
आज दो साल के बाद उर्स करा रहे हैं ये कमेटी के लोग, इनको कैसा लगाव है बाबा से, सुनिएगा शेर। मैंने दामन को थाम रखा है, मैंने दामन को थाम रखा है, मैंने दामन को थाम रखा है। शकुर बाबा, जुगनू बाबा, मेरी कश्ती मैंने दामन को थाम रखा है। शकुर बाबा हजरत, मैंने दामन को थाम रखा है, मैंने दामन को थाम रखा है, मैंने दामन को थाम रखा है, क्यों मेरी कश्ती तू सहारा, तू सहारा। या मेरे मस्तान शाह बाबा, या मेरे अब्दाल शाह बाबा, या मेरे कमरिया वाले बाबा, बाबा निजामी, तो मुझे चाहता हूं ये जितने भी गुलाम हैं क्या कह रहे हैं, मैंने दामन को थाम रखा है, मैंने दामन को थाम रखा है, मैंने दामन को थाम कश्ती, मेरी कश्ती, मेरी कश्ती, मेरी कश्ती का तू सहारा, तेरे दर से